अस्सलाम वालेकुम। आप मुलाज़ा फरमा रहे हैं सदाए महरूमीन चैनल और मैं हूं तालिब नकवी एडवोकेट। नाजरीन, ईओबीआई के पेंशनर्स के हवाले से, ईओबीआई के महकमे के हवाले से आज की वीडियो। और आज हम आपको बताएंगे कि किस तरह पेंशनर्स की कमाई पर लल्ले तलल्ले किए जा रहे हैं। और दूसरे हिस्से में हम चेयरमैन शकील साहब की तैनाती ना होने की वजह पर ज़रा गौर करेंगे। तो आइए वीडियो का आगाज़ करें, लेकिन इससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दें। और आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। नाज़रीन, सागर सदीकी ने कहा था कि जिस अहद में लुट जाए फ़कीरों की कमाई, उस अहद के सुल्तान से कोई भूल हुई। ईओबीआई एक वाहिद अदारा है जो कंट्रीब्यूशन होती है आजर और अजीर की तरफ से, यानी एम्प्लॉयर और एम्प्लॉइज़ की तरफ से, उसकी बुनियाद पर इन्वेस्टमेंट की जाती है और इन्वेस्टमेंट के नतीजे में मुलाजमीन की तनख्वाहें दी जाती हैं और पेंशनर्स को पेंशन दी जाती है। लेकिन हो क्या रहा है, गुज़िश्ता कई सालों से ईओबीआई का हेड ऑफिस करप्शन का गढ़ बन चुका है और यहाँ नित नई स्टोरियाँ मंजर आम पर आ गई हैं। नाइंसाफ़ी की बात यह है कि जो पहले ही इनकी रिकॉर्ड में मौजूद हैं पेंशनर्स, उन्हें भी पेंशन बर वक्त अदा नहीं की जाती। यानी इन्वेस्टमेंट के मामले में जहां इन्वेस्टमेंट की गई हो, उस इन्वेस्टमेंट में एक दिन का जो प्रॉफिट है, जहाँ अगर रकम और हुजम बहुत ज़्यादा हो, एक दिन का जो प्रॉफिट है वो भी लाखों रुपए में होता है। अल्लाह जाने क्या अंदर के मामला हैं, लेकिन मुझे सख्त तशवीश है। एफवा जो एक बहुत, बल्कि मैं ये कहना चाहूँगा कि वाहिद तंजीम है जो ईओबीआई पेंशनर्स के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करती है और 6 लाख पेंशनर्स के लिए ये उनकी वेलफेयर के लिए हमा वक्त कोशां रहती है। इनके सदर असफर शमीम साहब और सेक्रेटरी जनरल अलमदार साहब, वो उनकी हमेशा ये कोशिश होती है कि इसे फ़ाल रखा जाए और पेंशनर्स की प्रॉब्लम्स पर नज़र रखी जाए। लेकिन जनाब वज़ीर आज़म साहब, अब हो क्या रहा है, मैं कभी भी मुलाजमीन के हकूक़ पर क्वेश्चन मार्क नहीं डालता, लेकिन ईओबीआई की पहली प्रायोरिटी जो है वो पेंशन बर वक्त मुलाजमीन तक पहुँचाना। नाज़रीन, अगर पेंशनर्स को पेंशन नहीं मिल रही तो उनकी कारकर्दगी पर एक सवालिया निशान है। यानी मैं मुलाजमीन की बात कर रहा हूँ और उसमें कायम मुकाम चेयरमैन शाजिया रिजवी साहिबा वो ज़िम्मेदार हैं। अब हो क्या रहा है, न जाने अंदर की कहानियाँ क्या हैं कि मुलाजमीन को तो ऐश करवाई जा रही है लेकिन पेंशनर्स का कोई पुरसान हाल नहीं। बहुत सी बेवाएँ जो हैं वो पेंशनर्स हैं। और हाँ, मैं यहाँ एक और बात याद करवाना ज़रूरी समझता हूँ एफवा को, कि आप अपनी जद्दोजहद का रुख ज़रा इस तरफ भी मोड़ें कि ये नाइंसाफ़ी क्यों है, ये फ़र्क क्यों है सरकारी पेंशन में और ये निजी पेंशनर्स में। यानी वहाँ तो बेवा बेटी को भी हिस्सा मिलता है, बेवा बेटी को भी पेंशन मिलती है और इसके अलावा बहन को भी पेंशन दी जाती है। तो हालांकि वो पुरतयश ज़िंदगी गुजारने वाले भी उनकी फहरिस्त में शामिल हैं और उनकी तनख्वाहें भी इन मज़दूरों से बहुत ज़्यादा होती हैं, उन पर ये अनायत तो है। लेकिन ईओबीआई पेंशनर्स को क्यों सरकारी तर्ज की पेंशन से मना रखा गया है, इस बात पर भी गौर होना चाहिए। और
وفاقی اور صوبائی حکومت کی طرز پر پینشن دی جانی چاہیے، لیکن ابھی تو جو موجودہ نظام کے تحت دی جا رہی ہے اس حوالے سے بھی یہ کچھ کام نہیں ہو رہا، لیکن یہ بھی ایک بہت اہم نقطہ ہے۔ امید ہے کہ ایپوا اس طرف بھی نظر کرے گی۔ اور اب میں بات کرتا ہوں کہ آپ کو تازہ ترین مصدقہ خبر بتاتا ہوں کہ جو اضافہ ان ملازمین کے کو دیا گیا ہے۔ ناظرین، آنریریم کیا ہے؟ اسے اعزازیہ کہتے ہیں۔ اعزازیہ ان ملازمین کو دیا جاتا ہے جو اپنے فرائض محنت سے اور جانفشانی سے ادا کر رہے ہوں۔ ای او بی آئی جو امپلائیز اور امپلائر کی کمائی سے بنی ہے، آپ کس طرح اپنے فرائض جو ہیں وہ خوش اسلوبی سے انجام دے رہے ہیں کہ اگر پینشنرز کو پینشن بر وقت نہیں ملتی، نئے لوگ رجسٹر کروانے سے گریز کیا جاتا ہے، اور اب کورٹ کیسز کے حوالے سے کنٹریبیوشن اسٹیل ملز کی طرف سے بھی آپ کو کنٹریبیوشن پہنچ چکی ہے، اور اس کے علاوہ کورٹ کیس کے نتیجے میں آپ کو کنٹریبیوشن کی رقم مل چکی ہے۔ لیکن آپ پینشنرز کو ریگولرائز کرنے کے لیے، پینشنرز کے معاملات ٹھیک کرنے کی بجائے آپ کی توجہ اب بھی ان ملازمین کی طرف ہے جو آپ کی کرپشن کہانیوں سے صرف نظر کیے رکھیں، اور انہیں کیسے نوازا گیا ہے۔ ناظرین، میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں، میں میسج پڑھ کے سنا رہا ہوں جو ای او بی آئی کے ہیڈ آفس کے باہر آویزاں کیا گیا ہے یونین کی طرف سے۔ شکریہ شکریہ شکریہ۔ ہم عزت مآب عشرت علی صاحب وفاقی سیکرٹری، اور بالخصوص محترمہ شازیہ رضوی صاحبہ قائم مقام چیئرمین ای او بی آئی، ڈائریکٹر جنرل ایچ آر کے انتہائی مشکور ہیں کہ آپ نے ای او بی آئی بورڈ آف ٹرسٹیز سے تمام ملازمین کے لیے آنریریم اور ایڈ ہاک 10% اضافہ 2021 بورڈ سے منظور کروایا، جس کی درخواست آل پاکستان اے پی ایس یو کی طرف سے دی گئی تھی من جانب عہدیداران و ممبران۔ یعنی کس قدر مستعد ہے ملازمین کو نوازنے میں۔ میں ملازمین کا مخالف نہیں ہوں، آنریریم یا یہ سب ان کا حق ہے، لیکن کارکردگی، اچھی کارکردگی بھی ان کا حق۔ ناظرین، جب کوئی بڑی کرپشن کہانی ہوتی ہے، ان کے عینی شاہد جو ہے وہ ماتحت سٹاف ہوتا ہے، اور یہ دیکھنے میں آیا کہ بعضوں کا سٹاف کو اس طرح بھی نوازا جاتا ہے، واللہ علم۔ اب ہم آتے ہیں چیئرمین صاحب کی تقرری کی طرف کہ وہ کیوں مؤخر کی جا رہی ہے۔ یہ معاملات جو ہیں ای او بی آئی میں اس طرح چل رہے ہیں کہ جو کچھ کر رہے ہیں کر لیں، کیونکہ تھانے دار ایماندار آنے والا ہے، لیکن اب لگتا ہے کہ اس ایماندار تھانے دار کی راہ میں بھی کوئی شاید رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں۔ سمجھ نہیں آتی کہ کیبنٹ کی اپروول کے بعد ابھی تک قائم مقام چیئرمین ہی کام چلا رہی ہیں، اور چیئرمین صاحب کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوا۔ ہم یہ آنے والے وقت میں آپ کو بتائیں گے، اور ایپوا واقعتاً ان کی دیانت داری، انسان دوستی اور بہت ہی بہترین ایفیشنسی کے حوالے سے معترف ہے۔ اللہ کرے کہ اس تمام رکاوٹیں دور ہوں، اور نامزد کردہ چیئرمین، کیبنٹ کے اپروو کیے چیئرمین بہت جلد اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں۔ اور میں انہیں پیشگی مطلع کر رہا ہوں کہ پینشنر سے آپ سے پینشنرز نے بہت زیادہ امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں۔ خدا را ان پینشنرز کا سوچئے، اور دنیا و آخرت میں آپ کا اللہ حامی و ناصر ہوگا۔ ناظرین، آپ کا بہت بہت شکریہ یہ ویڈیو ملاحظہ فرمانے کے۔ میں آپ کے تبصروں کا منتظر ہوں۔ السلام علیکم۔